दुरुस्त लुगा में सफ़ा नंबर कौन सा था? सफ़ा नंबर 7 ज़ालिका। तो कल का सबक याद कर लिया था ज़ालिका वाला। इससे पहले हाज़ा का सबक था। हाज़ा इसमें इशारा करीब है। करीब के लिए हम हाज़ा इस्तेमाल करते हैं, दूर के लिए हम ज़ालिका इस्तेमाल करते हैं। ठीक? हाज़ा के माने ये और ज़ालिका का माना वो। हाज़ा भी मुज़क्कर के लिए, ज़ालिका भी मुज़क्कर के लिए। अभी मुअन्नस का इस्तेमाल नहीं किया हमने, ठीक है? तो ये मैंने कहा था याद करके लाना। तो चलो मैं जो ये माँ ज़ालिका है इसका ये क्या मतलब माँ किस लिए लगता है? सवाल पूछने के लिए, जैसे हाज़ा से पहले आप माँ लगाते थे, माँ हाज़ा ये क्या है? जिस चीज़ के बारे में आपको पता ही नहीं, आपने पूछना है, तो आप क्या करते हो? माँ शुरू में बढ़ा देते हो और सवाल पूछ लेते हो। माँ हाज़ा ये क्या है? इसी तरीके से दूर के बारे में पूछना है, कोई चीज़ दूर है कि वो क्या है? तो कहेंगे माँ ज़ालिका, ठीक है? माँ का माना क्या? ये कौन-सा माँ है? माँ इस्तिफ़हामिया। मैंने कहा था ना माँ 2 किस्म का होता है। एक को बोलते हैं माँ नाफ़िया, उसका माना होता है नहीं। एक होता है माँ इस्तिफ़हामिया, इस माँ का माना होता है क्या, ठीक? दोनों का फ़र्क हम कैसे करेंगे? वो भी बताया था कि माँ नाफ़िया फ़ेल के शुरू में आता है और माँ इस्तिफ़हामिया ये इस्म के शुरू में आता है। तो ज़ालिका ये क्या है? इसमें इशारा है ना, इस्म है। तो इस्म के शुरू में माँ आया तो इसका माना क्या होगा? क्या? ठीक, सवाल पूछने के लिए हम माँ बढ़ा देते हैं। तो माँ ज़ालिका वो क्या है? तो जवाब दिया ज़ालिका नजमुन, वो सितारा है। ठीक, याद किए हैं? तर्जुमा याद किया है? पूछूँ मैं? चलो, कितने हैं आज अबू वैद भाई? रिदा और फरियाद 3 हैं। चलो, 1, 2, 3 रोल नंबर भी 3 ही है आपके, है ना? तरतीब से। चलो बताओ, नंबर 1 ज़ालिका का माना क्या है? वो कौन-सा इसमें इशारा है? दूर का हाँ, क्या बोलते हैं इसको अरबी में इसमें इशारा? मुतादी बईद, इसमें इशारा बईद, ठीक है? बईद माना होता है दूर, करीब माना होता है करीब। करीबुन करीब, बईदुन दूर, ठीक? तो उसी से बोलते हैं इसमें इशारा बईद दूर के लिए। नंबर 2 अद्दरसुस्सानी का माना क्या है? अद्दरसुस्सानी दूसरा दर्स हाँ, दूसरा सबक, सबक ठीक। नंबर 3 माज़ा लिका क्या माने हैं इसके? वो क्या है? नंबर 1 ज़ालिका नजमुन ये सितारा है। वो सितारा है। नंबर 2 हादा मस्जिदुन ये मस्जिद है। पूरा बोलो आप। हादा मस्जिदुन व ज़ालिका बैतुन। हाज़ा मस्जिदुन व ज़ालिका बैतुन। ये हुँ, मस्जिद है और वो घर है। बहुत अच्छा। नंबर 3 हादा हिस्सानुन व ज़ालिका हिमारुन। ये घोड़ा है, हिसानुन माना घोड़ा, ये घोड़ा है और वो गधा है। नंबर 4 भी आ गया, कौन है? ज़की जी भाई। हज़रत। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हो गया मशवरा खत्म? हज़रत थोड़ा मैं घर से बाहर था इसलिए मैं भी गाड़ी पे हूँ और अटेंड कर अच्छा, अच्छा, कोई बात नहीं, देखो सबक की तरफ। जी। याद किया है ना? जी, मैं कोशिश करूँगा। ठीक है, ठीक। नंबर 1 अज़ालिका कल्बुन ला ज़ालिका कितु नहीं, तर्जुमा करो अभी, अभी जवाब मत दो। अभी से उर्दू तर्जुमा करो। अज़ालिका कल्बुन क्या ये कल्बुन माने कुत्ता। क्या ये कुत्ता है? ये ज़ालिका का माना ये। क्या वो कुत्ता है?
इसी का ध्यान रखना है। नंबर 2 ला ज़ालिका क़ित्तुन। नहीं, वो बिल्ली है। नंबर 3 मा ज़ालिका, तर्जुमा करो। रिदा। नंबर 4 ज़ालिका सरीरुन। वो बेड है। वो बेड है, बहुत अच्छा। आ जाओ नीचे। नंबर 1 मन हाज़ा व मन ज़ालिका। ये क्या है और न, वो मन हाज़ा व मन ज़ालिका। ये क्या है और क्या मन का माना क्या? मन किसके लिए आता है? ये कौन है और हम्म वो कौन? ये कौन है और वो कौन है? मन किसके लिए आता है? आकिल के लिए। आकिल के लिए, ठीक, यानी इंसान के लिए। नंबर 3 हाज़ा मुदर्रिसुन व ज़ालिका इमामुन। मुदर्रिसुन माने उस्ताद, इमामुन माने इमाम। बताओ जल्दी। हाज़ा मुदर्रिसुन व ज़ालिका इमामुन। नंबर 3 कहाँ गायब हो गई? जवाब जल्दी जल्दी दिया करो ताकि हमारा टाइम ज़ाया ना हो। नंबर 4 हाज़ा सुक्करुन व ज़ालिका लबनुन। ये चीनी है और वो दूध है। शाबाश, बहुत अच्छा, तर्जुमा याद। चलो, अब मैं सवाल करता हूँ, आपने जवाब, सवाल अरबी में, जवाब भी अरबी में देना। मैं आगे पीछे करूंगा सवाल, बस आपने धड़ाधड़ देते जाने हैं, ठीक है? नंबर 4 आप ही दो पहले सवाल का जवाब। अज़ालिका कल्बुन। ला ज़ालिका कित्तुन। आप ही बताओ। अहादा मस्जिदुन। नअम हाज़ा मस्जिदुन। मा हादा। हाज़ा कल्बुन। हम्म मा ज़ालिका। ज़ालिका किताबुन। हम्म मन ज़ालिका। ज़ालिका रजुलुन। मन हादा। हाज़ा हाज़ा ताहिरुन। हाँ, मा हाजा व मा ज़ालिका। हाज़ा हाज़ा किताबुन व ज़ालिका कित्तुन। शाबाश। चलो अब नंबर 3 आप बताओ। मा ज़ालिका। मा हाजा व मन ज़ालिका। मा हादा व मन ज़ालिका। शाबाश। क्योंकि ज़ालिका में मैंने मन का इस्तेमाल किया है और वो आकिल के लिए है, इसलिए जब ज़ालिका से जवाब दोगे वहां पर आकिल का इस्तेमाल करना, इमाम वगैरह इस्तेमाल करोगे। ठीक है, बहुत अच्छा। आप ही बताओ। अज़ालिका कित्तुन। ना। किताबुन ठीक है, चलेगा। अहादा सरीरुन। बेड, सरीरुन बेड। अहादा सरीरुन। अज़ालिका सुक्करुन। चीनी, बताया था ना कल। अच्छा, कल थे नहीं यार। ये नीचे है ना, सुक्करुन माना चीनी। अज़ालिका सुक्करुन।
ما हादा वमा ذالک. चलो अब आप मुझे सवाल पूछो, मैं जवाब देता हूँ। अरबी में सवाल पूछते जाओ, तेज तेज, जल्दी जल्दी। ज़ालिका कित्तुन, हादा वलदुन व ज़ालिका उस्तादुन। सवाल गलत। हादा ज़ालिकुन क्या ये वो है? नहीं, जब हाजा बोल दिया ज़ालिका मत बोलो ना। हाजा माना हुआ ये, ज़ालिका माना वो। तो एक साथ ये भी बोल रहे हो, वो भी बोल रहे हो। दोबारा करो सवाल। हाँ, जब ज़ालिका बोलना फिर हाजा थोड़ी इस्तेमाल करना है। ज़ालिका माने वो है। दूर के बारे में सवाल करना है तो ज़ालिका इस्तेमाल करोगे। अज़ालिका क्या पूछा? नाम ज़ालिका किताबुन। बहुत अच्छा। बस ठीक है, ऐसे ही मशक करनी है, ठीक है? जब यहाँ पढ़ सर एक लेते हो ना सवाल सबक। था छोटा सा। जी? एक सवाल है छोटा सा। जी, जी पूछो। जैसे ये पूछा जाए कि क्या ये वो किताब है, वही किताब है? तो हाँ, इसमें तो दोनों आ गए, ये भी और वो भी। ये भी पढ़ना है लेकिन अभी आपकी जो मशक है वही पढ़ो ना। कुरान करीम के अंदर है जब पहली सूरत शुरू होती है, ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, नहीं यहाँ पे नहीं है, एक जगह है। वहाँ पर एक साथ हुआ भी इस्तेमाल हुआ है, ज़ालिका भी इस्तेमाल हुआ है। तो हम पूछ सकते हैं, अहाज़ा हुवल किताब, वहाँ पर ज़ालिका का इस्तेमाल नहीं होगा, वहाँ पर ज़मीर, उसको कहते हैं ज़मीर का इस्तेमाल करना। तो वहाँ पर हुआ इस्तेमाल होगा। अहाज़ा हुवल किताब, क्या ये वही किताब है? कुरान करीम के अंदर बार-बार बहुत सारी आयत में इस किस्म की जो है कि अरबी का इस्तेमाल हुआ है। कि ये पूछते हैं तब कि जब किसी चीज़ के बारे में अच्छे से तहकीक करनी हो, क्या ये वाक़ई वही किताब है? तो वहाँ पर हाज़ा भी इस्तेमाल हो जाता है, तो ज़ालिका की जगह हुआ इस्तेमाल होता है। तो वो आगे पढ़ोगे आप। फिलहाल जो मश्क है वही करो। चलो, नंबर 2, नंबर 2 जी। आपसे सवाल करता हूँ, जवाब दो। अहाज़ा मस्जिदुन? नाम हाज़ा मस्जिदुन। हुँ। मन हाज़ा व मन ज़ालिका? हाज़ा इमामुन व मा ज़ालिका। हाँ, व ज़ालिकल मस्जिदुन। व ज़ालिका मस्जिदुन। हाँ, ज़ालिकल नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि वो आपने पढ़ा मुतले पे है नाक़िस हो जाएगा। कि ख़बर जो है वो हमेशा क्या होती है? नकीरा हाँ। होती है। हुँ, तो ज़ालिकल अगर अलिफ़ लाम लगा दोगे तो वो मारिफ़ा बन जाएगी। नीचे, अहादा सुक्करुन, अहादा सुक्करुन व ज़ालिका लबनुन? ला हाज़ा लबनुन व ज़ालिका सुक्करुन। हुँ, शाबाश, बहुत अच्छा। चलो, नंबर 1 आप सवाल करो मुझसे, मैं जवाब देता हूँ। नंबर 1 किधर गायब? जी हज़रत, अरे! वो लेफ्ट लेफ्ट कर गए। अच्छा, वो गायब हो गए कहीं। चलो ठीक है। आपने आपको पूछा था ना ज़की भाई को? हाँ, ठीक है। चलो आगे। रोहित भाई कहाँ गायब हो गए थे? से फ़ोन आ गया था तो चलो ठीक है। चलो आप तर्जुमा करो, मैं अरबी बोलता हूँ, आप जल्दी-जल्दी तर्जुमा करो। जी। अज़ालिका कल्बुन? इ फ़ज़ालिका का क्या वो कुत्ता है? हाँ। हाज़ा मुदर्रिसुन व ज़ालिका इमामुन? म इ ये मुदर्रिसुन मतलब उस्ताद हो गया ना? उस्ताद, हाँ। ये उस्ताद है और वो इमाम। हुँ, चलो ठीक है। अब आ जाओ नीचे, तमरीन बोला था, तमरीन की है याद? हजरुन के माना क्या है नंबर 1?
हजरुन के माना। पत्थर। नंबर 4 लबनुन। दूध। नंबर 3 इमामुन। इमामत नहीं, इमाम, इमाम साहब। नंबर 2 सुक्करुन। शक्कर, चीनी। ठीक है। किताब पे आप लोगों का फोकस होना चाहिए अच्छे से, इसकी खूब मश्क होनी चाहिए। यही किताब आपको बनाएगी और संवारेगी। यही किताब आपके अंदर बोलने की सलाहियत पैदा करेगी। जितना इस किताब को पढ़ोगे, मश्क करोगे, उतना ज़्यादा आप अरबी जल्दी सीख जाओगे, बोलना शुरू कर दोगे। तो बाकियों के अंदर तो हमने सिर्फ कायदे पढ़ने हैं, लेकिन मश्क हमारी इसके अंदर होगी। तो इसलिए इस किताब पर खूब मश्क करो, खूब रगड़ा लगाओ। इसीलिए हमने इसको रोज़ाना रखा हुआ है, वरना तमरीनुस सर्फ़ और नहू कास्मी के 3-3 दिन कर दिए हैं अब। अब आज पढ़ेंगे तमरीनुस सर्फ़, 3 दिन हो जाएँगे, फिर अगले 3 दिन हम नहू कास्मी पढ़ेंगे, है ना? फ्राइडे, सैटरडे और संडे को तमरीनुस सर्फ़ और ट्यूसडे और ये मंडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे को नहू कास्मी और थर्सडे को फ्राइडे। छुट्टी रहा करेगी। फ्राइडे को नहीं रहेगी छुट्टी, क्योंकि मेरी और दूसरी जगहों में भी थर्सडे को छुट्टी होती है। तो छुट्टी जो वीकेंड की होती है वो थर्सडे को रखेंगे। तो चलो अब देखो अगला सबक। चलें आगे? जी। सबक नंबर 3 अद्दरसुस सालिसु, मौसूफ सिफत का जुमला ये भी। तीसरा सबक, दर्स का माना सबक, सालिस का माना तीसरा। पहले को बोलते हैं अव्वल, दूसरे को बोलते हैं सानी, तीसरे को बोलते हैं सालिस। तो अदरसु सालिसु तीसरा सबक। नीचे देखो आप, बैतुन, फिर लिखा आगे अल बैतु। बैतुन का माना क्या है और अल बैतु का माना क्या है? बैतु का माना घर है। और अल बैतु का माना एक अल खास घर। बैतु है? खास घर। हाँ, एक खास किस्म का घर। यही चीज यहाँ पर ये समझाना चाह रहे हैं कि बैतुन ये मारिफा है और अल बैतु ये बैतुन ये नकीरा है और अल बैतु मारिफा है। बैतुन आम घर, अल बैतु खास घर। और दूसरी चीज यहाँ पर ये समझाना चाह रहे हैं कि बैतुन इसके शुरू में अलिफ लाम नहीं है, इसलिए इसके अखीर में तनवीन है। ठीक, जिसके शुरू में अलिफ लाम ना हो उसके अखीर में तनवीन होगी, और जिसके शुरू में अलिफ लाम लग जाए उसके अखीर में तनवीन नहीं आएगी। ये जो मैं आपको समझा चुका हूँ बहुत पहले, वो अब यहाँ पर ये समझा रहे हैं। ठीक, इसी तरीके से किताबुन अल किताबु, यानी किताबुन भी आ सकता है, अल किताबु भी आ सकता है। जहां पर आपने नकीरा का इस्तेमाल करना है, आम किताब के लिए बोलना है तो किताबुन बोलो, जहां पर खास किताब के लिए बोलना है अल किताबु बोलो। ठीक, या फिर जुमले के अंदर इस्तेमाल करना है जहां पर आपको मारिफा की जरूरत है, वहां पर अल किताबु इस्तेमाल करो। जैसे मौसूफ मारिफा है तो अब आपने सिफत लानी है, तो अल के जरिए से लाओगे। ठीक है, नीचे कलमुन अल कलमु, माना कलम। जमलुन अल जमलु, माना ऊंट। माना मालूम है और समझ गए। बगैर अलिफ लाम के है तो नकीरा, अलिफ लाम के साथ है तो मारिफा। अब देखो नीचे, अल कलम मकसूरुन, कलम टूटा हुआ है। मकसूरुन का माना होता है टूटा हुआ, तो कलम क्या है? मकसूरुन, टूटा हुआ है। कौन सा जुमला है? जुमले मुरक्कब। खबरिया। हाँ, जुमला एक खबरिया, इसमें खबर मिल रही है। ठीक है, सीधे आपने बताना है, जिसमें खबर मिल जाए सीधे बोल दो जुमला एक खबरिया है। फिर उसमें गौर ये करना है खबरिया में कौन सा है, इसम वाला है, फेल वाला है। यानी इसम से शुरू हो रहा है, फेल से, देख रहे हो इसम से शुरू हो रहा है, तो जुमला खबरिया में जुमला इस्मिया है, ना कि जुमला फेलिया है। क्योंकि जुमला खबरिया की दो किस्में हैं ना, जुमला इस्मिया, जुमला फेलिया। और जुमला इस्मिया के अंदर पहला वाला मुब्तदा होता है, दूसरी वाली खबर होती है। तो मुब्तदा खबर से मिलकर जुमला खबरिया बन गया। तो अल कलम मकसूरुन, क्योंकि इसमें पूरी बात हमें समझ में आ रही है, कलम टूटा हुआ है। तो मुब्तदा खबर के जुमले में मुब्तदा क्या होता है? मारिफा। मुब्तदा क्या होता है? मारिफा। इसलिए इसके ऊपर क्या लाया हमने? अलिफ लाम। और खबर क्या होती है? नकीरा, इसलिए खबर के ऊपर अलिफ लाम नहीं लाया। तो अल कलम मकसूरुन, कलम टूटा हुआ है।
वही जुमला खबरिया। तभी ये जो है मुब्तदा उसके ऊपर अलिफ लाम लाया, क्योंकि मुब्तदा मारिफा होता है, खबर नकीरा होती है, इसलिए मफ्तूहन के अखीर में तनवीन लगा दी। अल बाबु मफ्तूहन, दरवाजा खुला हुआ है। अल वलदु जालिसुन, लड़का बैठा है। वल मुदर्रिसु वाकिफुन, और उस्ताद खड़ा है। लड़का बैठा है और उस्ताद खड़ा है। पहले एक एक जुमला बनाया, फिर दो जुमलों को आपस में जोड़ दिया, और दोनों मुब्तदा खबर के अलग अलग जुमले बनते हैं। अल वलदु जालिसुन माने लड़का बैठा है, और अल मुदर्रिसु वाकिफुन का माना था उस्ताद खड़ा है। तो इन दोनों को आपस में जोड़ दिया, किसके जरिए से? वाव के जरिए से। इसी तरीके से हमने जितने भी जुमले आपस में जोड़ने हैं, जुमला खबरिया जितने भी हमने आपस में जोड़ने हैं, बीच में वाव लगाते जाओ। जैसे अल कलम मकसूरुन वल बाब मफ्तूहुन वल वलदु जालिसुन वल मुदर्रिसु वाकिफुन। अगर सारे जुमले हमने एक साथ बोलने हैं तो बीच में वाव लगाते जाएंगे, और तर्जुमा सबका क्या होता जाएगा? पूरा मुकम्मल तर्जुमा जो अलग से हो रहा था। जैसे कलम टूटा हुआ है, और दरवाजा खुला है, और लड़का बैठा है, और उस्ताद खड़ा है। किसी ने हमसे कहा कि जाओ देख के आओ कमरे में क्या क्या हो रहा है, तो आपने पूरी डिटेल आकर बतानी है। तो अब आप थोड़ी एक एक चीज बताओगे, अल कलम मकसूरुन, अल बाबु मफ्तूहुन, अल वलदु जालिसुन। आप क्या करोगे? एक ही सब जुमले बना दोगे, सबका एक ही जुमला बना दोगे। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा? बीच में वाव लगाना पड़ेगा हर जगह। जैसे एक बात कही, जैसे उर्दू में हम कहते हैं कि लड़का खड़ा था, उस्ताद बैठा था, बल्ब जल रहा था, फैन बंद था। अलग अलग बातें हैं, तो इसको हम बीच में और लगाकर बोल देते हैं। लड़का खड़ा था और उस्ताद बैठा हुआ था, और मैंने देखा कि बल्ब क्या जल रहा था, और फैन बंद था। वो जो और लगा रहे हो, वही बीच में वाव लगाना है। समझ गए? तो देखो, अल वलदु जालिसुन वल मुदर्रिसु वाकिफुन। लड़का जालिसुन का माना बैठा हुआ, लड़का बैठा हुआ है। वल मुदर्रिसु वाकिफुन, वाकिफुन का माना खड़ा, और उस्ताद खड़ा है। ठीक, तर्जुमा हो गया याद? समझ में आ गया ना तर्जुमा? बस जी। इसमें यही करना है। इसमें इन्होंने यही चीजें समझानी थी जो मैं आपको पहले ही समझा चुका हूँ। पहले आप पढ़ चुके हो नऊ कासमी के अंदर जो समझाई है। यहाँ पर ये कायदा समझा रहे थे मुब्तदा खबर का, वो आपको आता है। उसके अलावा मारिफा नकीरा का फर्क बता रहे थे, वो भी आपको आता है। अब यहाँ पर आपने करना क्या है? आपने इन जुमलों को याद कर लेना है, ठीक? फिर इनकी मशक करनी है। तर्जुमा इनका अच्छे से याद होना चाहिए। नीचे देखो, 1 से लेकर 10, ये 10 के 10 जुमले कौन से हैं? मुब्तदा खबर के जुमले हैं, ठीक? तो इन 10 के 10 जुमलों को याद करना है आपने। पढ़ा दूं मैं, तर्जुमा करा दूं, आपने इनकी उर्दू याद करनी है। बहुत आसान है। बस वही मुश्किल है कि जिनकी मीनिंग नहीं आती है। मीनिंग याद कर लोगे, बाकी जुमला आपको बनाना आता है। देखो, अल नंबर 1, अल किताबु जदीदुन वल कलमु कदीमुन। किताब नई है, और कलम हाँ, कदीमुन पुराना है। कलम क्या है? पुराना। अल किताबु जदीदुन वल कलमु कदीमुन। किताब नई है, कलम पुराना है। जदीद माना नया, कदीम माना पुराना। तो इन अल्फाज को, मीनिंग को अलग से भी रट्टा लगा लेना। फिर जब जुमला बनाओगे तो जुमले का तर्जुमा खुद आ जाएगा। नंबर 2, अल हिमारु सगीरुन। हिमार माने गधा, सगीर माने छोटा। अल हिमारु सगीरुन, गधा छोटा है। वल हिसानु कबीरुन, और घोड़ा बड़ा है। कबीर माना बड़ा, हिसान पहले भी आ चुका है। वल हिसानु कबीरुन, और घोड़ा बड़ा है। नंबर 3, अल कुर्सी यु मकसूरुन। कुर्सी टूटी है। नंबर 4, मकसूर माना टूटा, ऊपर भी आया, कलम टूटा है। नंबर 4, अल मिंदीलु वसीखुन। मिंदील माना रुमाल, पहले आ चुका है। वसीखुन माना मैला। अल मिंदीलु वसीखुन, रुमाल मैला है। नंबर 5, अल माउ बारिदुन। माउन कहते हैं पानी को, बारिदुन कहते हैं ठंडे को। अल माउ बारिदुन, पानी ठंडा है। नंबर 6, अल कमरु जमीलुन। कमर कहते हैं चांद को, जमील कहते हैं खूबसूरत को। अल कमरु जमीलुन, चांद खूबसूरत है। नंबर 7, अल बैतु करीबुन वल मस्जिदु बईदुन। घर करीब है और मस्जिद दूर है। नंबर 8, अल हजरु सकीलुन। हजर कहते हैं पत्थर को, सकील कहते हैं भारी को। अल हजरु सकीलुन, पत्थर भारी है। वल वरक़ु खफीफुन, और पत्ता हल्का है। वरक माना पत्ता,
اور خفیف مانا ہلکا، والورق خفیفن اور پتھر ہلکا ہے۔ نمبر 9 اللبن حارن، لبن کہتے ہیں دودھ کو، حار کہتے ہیں گرم کو، اللبن حارن دودھ گرم ہے۔ نمبر 10 القمیص نظیف، قمیص کہتے ہیں کرتے کو، نظیف کہتے ہیں صاف ستھرے کو، القمیص نظیف قمیص صاف ستھری ہے۔ ٹھیک سمجھ میں آ گیا؟ بس یہ 10 کے 10 جملے اور اوپر والا ان کا ترجمہ یاد کرنا ہے، اور ان 10 جملوں کو کاپی کے اندر لکھ کر ترجمے کے ساتھ آپ نے لانا ہے، ان کو لکھ کر لانا ہے۔ ٹھیک ہے، لکھ لو گے؟ جی مشکل تو نہیں ہے؟ حضرت انشاءاللہ۔ الماء باردن کا مطلب کیا ہوگا؟ پانی ٹھنڈا ہے، بارد مانا ہوتا ہے ٹھنڈا۔ ٹھیک، تو یہ سارے کون سے جملے ہیں؟ مبتدا خبر کے، جن میں ہمیں پوری خبر مل رہی ہے۔ اب ہم نے کوئی بھی جملہ ایسا بولنا ہے مبتدا خبر کا تو اسی طریقے سے بولیں گے۔ آپ کہیں جا رہے ہو، آپ نے کہنا ہے گاڑی بس اسٹینڈ میں کھڑی ہے، تو کیسے بولو گے؟ مبتدا خبر کے جملے کے مطابق۔ آپ نے بولنا ہے پانی چل رہا ہے، کہیں گئے فریج لگا ہوا ہے پانی پینا ہے، کہنا ہے پانی یہاں پر ٹھنڈا ہے، تو کیا کہو گے؟ الماء باردن۔ اور پھر یہاں کی عربی کیا ہے وہ جب پڑھو گے تب لگا لینا، ہونا الماء باردن ہونا۔ لیکن اگر آپ کو مبتدا خبر کا جملہ ہی نہیں آتا تو یہاں کی عربی کیا کرو؟ تو اس لیے مبتدا خبر کے جملے اچھے سے سیکھ لو، پھر آپ جب عربی بولو گے تو سب سے زیادہ انہی جملوں کا استعمال ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ لکھ کر لانا کاپی پر۔ ہو گیا؟ چلو تمرین الصرف کھولو۔ زمین آسمان سبق یاد کیا ہے کل والا؟ ہاں بھائی، نمبر 1 بتاؤ، ماضی مجہول کس کو کہتے ہیں؟ فعل ماضی مجہول جس کی نسبت مفعول کی طرف ہو، جس کی نسبت کا مطلب جس فاعل کی نسبت، جس فعل کی نسبت ہاں جس فعل کی، یعنی کام کی نسبت کس کی طرف ہو؟ ڈائریکٹ ڈائریکٹ مفعول مفعول کی طرف ہو، اس کو کیا کیا کہتے ہیں؟ فعل ماضی مجہول، مجہول۔ اور یہاں پر فاعل ہوتا ہے یا نہیں؟ فاعل نہیں ہوتا ہے، فعل ہوتا ہے اور ہاں فعل ہوتا ہے اور مفعول ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت اچھا۔ نمبر 2 ماضی مجہول بنانے کا قاعدہ کیا ہے اگر ہم نے ماضی مجہول بنانا ہے؟ اس میں لفظ پہ جو پہلا حرف ہوگا اس کو پیش کر دینا اور دوسرے کو زیر کر دینا، اور اگر آلریڈی زیر ہے تو اس کو زیر ہی رہنے دینا ہے۔ ہاں، تو ماضی معروف سے ماضی مجہول بن جائے گا۔ ٹھیک ہے، بن جائے گا۔ اس طریقے جی سے بولنا ہے آپ نے۔ ماضی معروف سمجھ میں آ گیا؟ ماضی معروف پہلے پڑھا تھا، جس میں فعل کی نسبت کس کی طرف ہوتی تھی؟ فاعل کی طرف، اور وہاں پر مفعول کی بھی ضرورت ہوتی تھی۔ اور اب جو آپ نے پڑھی مجہول کی گردان، اس میں کیا ہوتا ہے؟ فعل کی نسبت مفعول کی طرف ڈائریکٹ ہوتی ہے۔ کھانا کھایا گیا، پانی پیا گیا، گھر توڑا گیا، دروازہ کھولا گیا۔ اس جیسے جب بھی جملے استعمال کرنے ہیں تو اس کے لیے مجہول والا صیغہ لائیں گے۔ اور جہاں پر آپ نے بات سیدھی کرنی ہے کہ اس بندے نے گھر توڑا ہے، تو وہاں پر معروف والا صیغہ لاؤ گے۔ سمجھ گئے؟ چلو اب دیکھو گردان کے نیچے، گردان کے نیچے انہوں نے کیا لکھا ہے؟ جو افعال ماضی معروف کے تم پڑھ چکے ہو ان میں سے 3 کی مجہول کی گردان مع صیغے معنی حرکات اپنی کاپی پر لکھو اور خوب ذہن نشین کر لو۔ ذہن میں ہے، کل میں سمجھا چکا ہوں، فعل لازم سے فعل مجہول نہیں بنتا ہے۔ اور فعل لازم کس کو کہتے ہیں؟ جس میں فعل فاعل سے بات پوری مکمل ہو جاتی ہے، مفعول کی ضرورت نہیں ہوتی ہے۔ فعل لازم اس کو کہتے ہیں جس میں مفعول کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، اس کو کہتے ہیں لازم۔ جیسے جلسا وہ بیٹھا، تو ہم کہیں گے جلسا حامدن، بات مکمل ہو گئی۔ تو جہاں پر مفعول کی ضرورت نہ ہو اس کو فعل لازم کہتے ہیں۔ تو جب اس کو مفعول کی ضرورت ہی نہیں ہے، وہ فعل لازم ہے، تو ظاہر ہے اس میں مجہول کہاں بنے گا؟ کیونکہ مجہول میں تو فعل کی نسبت ڈائریکٹ مفعول کی طرف ہوتی ہے،
اور فعل لازم کا مفعول آتا ہی نہیں ہے. فعل لازم میں فعل کی نسبت ڈائریکٹ فاعل کی طرف ہوتی ہے اور وہیں بات مکمل ہو جاتی ہے. سمجھ گئے؟ تو فعل لازم ہے کیا وہ بتا رہے ہیں. فعل لازم وہ ہے جو صرف فاعل کے ملنے سے پوری بات ظاہر کر دے، مفعول کی ضرورت نہ ہو. تو جب مفعول کی ضرورت نہیں ہے تو پھر ظاہر ہے معروف سے مجہول اس کا کہاں بنے گا. مثلا جلس حامد، حامد بیٹھا. تو اب پیج یہاں پر نمبر ہم کیا ہے؟ جی پیج نمبر پیج نمبر 23. جلس حامد، حامد بیٹھا گردان کے نیچے. اس کے بعد ذہب خالد، خالد گیا. ذہب فعل، خالد فاعل. فعل فاعل سے بات پوری ہو گئی. تو جس میں فعل کی نسبت فاعل کی طرف ہو اور بات پوری مکمل ہو جائے اس کو کیا کہتے ہیں؟ فعل لازم. تو ذہب بھی یہاں پر کیا ہے؟ فعل لازم. اور فعل لازم سے فعل مجہول نہیں بنتا ہے. اب ذہبہ سے ہم ذہیبہ نہیں کر سکتے، جیسے ہم فعلہ سے فعلہ کر رہے تھے. تو ذہبہ میں ذہیبہ نہیں ہوگا کیونکہ ذہبہ فعل لازم ہے. نیچے اور فعل متعدی وہ فعل ہے جس کو فاعل کے علاوہ مفعول کی بھی ضرورت ہو. فعل متعدی اس کو کہتے ہیں فعل کی ساتھ فاعل کی بھی ضرورت ہو، مفعول کی بھی ضرورت ہو. تو جب ظاہر ہے اس میں مفعول کی بھی ضرورت ہوگی تو پھر ہم اس میں کیا کریں گے؟ معروف سے مجہول کا صیغہ بھی بنائیں گے، کیونکہ مجہول میں بھی مفعول کی طرف نسبت کی گئی ہوتی ہے. تو دیکھو جیسے فتح حامد بابن، حامد نے دروازہ کھولا. فتح کون سا صیغہ ہے؟ ماضی معروف کا. لیکن اگر ہم اس سے مجہول بنائیں گے تو ایک تو مجہول اس کا بن جائے گا کیونکہ یہ متعدی صیغہ ہے. تو مجہول کیسے بنائیں گے پھر؟ فتح بابن، پھر حامد کو نکال دیں گے کیونکہ مجہول میں فعل کی نسبت ڈائریکٹ مفعول کی طرف ہوتی ہے. تو فتح بابن دروازہ، بابن فتح بابن دروازہ کھولا گیا. وہاں پر پیش آئے گا، وہاں پر زبر نہیں آئے گا. کیوں؟ میں نے کہا ہے جب فاعل غائب ہو جائے صرف مفعول ہو تو اس پر جو اعراب آتا ہے وہ فاعل والا آتا ہے. ٹھیک. حامد نے دروازہ کھولا. فتح حامد بابن، اس میں فعل بھی ہے، فاعل بھی ہے، مفعول بھی ہے. اس کا مطلب یہ فعل متعدی ہے. نصر خالد محمودن، خالد نے محمود کی مدد کی. بہرحال جب فعل مجہول بنایا جائے تو یہ خیال رہے کہ وہ فعل لازم نہ ہو. فائل غائب ہو جائے تو مفعول پہ پیش کیوں آئے گا؟ چلو یہ قاعدہ بتا دیتا ہوں، یہ آگے آئے گا قاعدہ نحو قاسمی میں. قاعدہ یہ ہے کہ جہاں پر فاعل نہیں آتا، ڈائریکٹ فعل کی نسبت مفعول کی طرف ہو، تو وہاں پر مفعول کا اصلی اعراب نہیں آتا. مفعول کا اصلی اعراب کیا ہے؟ فتحہ. اس پر زبر آتا ہے ہمیشہ. مفعول پر میں نے بتایا نا آپ کو، مفعول پر ہمیشہ زبر ہوتا ہے، فاعل پر ہمیشہ پیش ہوتا ہے. لیکن جہاں پر فعل کی نسبت ڈائریکٹ مفعول کی طرف ہو تو وہاں پر مفعول کا اعراب فاعل والا ہوگا. اور فاعل والا اعراب کون سا ہے؟ پیش والا. کیوں؟ کیونکہ اس کو کہتے ہیں ہم نائب فاعل. جہاں پر فعل کی نسبت ڈائریکٹ مفعول کی طرف ہو تو اس کو پھر مفعول نہیں بولتے ہیں، اس کو بولتے ہیں نائب فاعل. یعنی اصلی فاعل تو نہیں ہے لیکن فاعل کا نائب بن رہا ہے اعراب کے سلسلے میں. جیسے ضربا خالدن، خالد مارا گیا. تو خالدن یہ کیا ہے؟ لگ تو ایسا رہا ہے کہ یہ مفعول ہے کیونکہ مارنے کا کام خالد پر ہوا ہے، لیکن چونکہ فاعل یہاں پر ہے ہی نہیں. مفعول فعل کا صحیح اثر تب ہوتا جب فاعل کا بھی پتہ ہوتا، لیکن یہاں پر ہمیں فاعل کا پتہ ہی نہیں ہے تو ڈائریکٹ مفعول کی طرف نسبت کی گئی ہے. تو وہاں پر مفعول پر فاعل والا اعراب آئے گا، اس کو ہم بولتے ہیں نائب فاعل. ٹھیک ہے. سر دو حرف والا لفظ بھی ہوتا ہے. دو حرف والا لفظ ہوتا ہے لیکن وہ فعل نہیں ہوتا، وہ اسم حرف وغیرہ یہی ہوتا ہے. حرف ہوتا ہے عام طور پر دو لفظ والا، جیسے من ہے. من الا، الا تو تین والا ہو گیا، من یہ دو ہی والا ہے. عن وہ حرف ہوتا ہے عام طور پر. جیسے کل بتایا تھا نا کاما، قاما اس میں تین ہیں، قاف الف اور میم، وہ تین ہیں. تو تین حرفی فعل ماضی تو ہم نے پڑھا نا ابھی تک، جو ہم ماضی پڑھ رہے ہیں وہ تین حرف والا ہی ہے.
فعلا 3 ہے، ضربا 3 ہے، قاما 3 ہے. कामा है या कामा? ہاں कामा قاما मतलब काफ जबर हमजा जबर मीम जबर. حمزہ نہیں الف، قاف الف زبر قا میم زبر ما قاما. काफ अलफ जबर का मीम जबर मा. اب इसकी آپ गर्दान कैसे होगी? ہاں یہ سوال بھی آپ کا اچھا ہے. آپ یہاں پر سوال مجھ سے پوچھ سکتے ہو کہ میں نے آپ کو کہا تھا کہ جتنے بھی افعال 3 حرف والے آئیں گے ان کا ماضی یا فعلہ کی طرح ہوگا یا فعیلہ کی طرح ہوگا یا فعولہ کی طرح. تو 6 حرفی یعنی 3 حرفی فعل ماضی کے 3 ہی وزن ہیں. جتنے بھی افعال آئیں گے وہ یا فعلہ کی طرح ہوں گے یا فعیلہ کی طرح یا فعولہ کی طرح. اب قامہ نہ فعلہ کی طرح نہ فعیلہ کی طرح نہ فعولہ کی طرح ہے نا. سوال بنتا ہے نا. تو یہ قامہ اصل میں قوامہ ہے. اصل میں کیا ہے یہ قا یہ فعلہ کے وزن پر ہے، لیکن اس میں تعلیل ہوئی ہے، چینجنگ ہوئی ہے. وہ کیسے ہوئی ہے چینجنگ؟ وہ آپ اسی تمرین الصرف میں آگے سبق پڑھو گے. جب گردانیں ختم ہوں گی وہاں تعلیل کا بیان شروع ہوگا. تو اس میں بتاتے ہیں کہ یہ کیسے کیسے حروف اپنی اصل پہچان چھوڑ کر دوسری پہچان اختیار کر لیتے ہیں. جیسے قامہ ہے تو یہ اصل میں قوامہ تھا، تو قوامہ سے قامہ کیسے بن گیا؟ تو وہاں پر وہ تعلیل بتائیں گے، طریقہ بتائیں گے. تو قامہ اصل میں کیا ہے؟ قوامہ. تو جتنے بھی آپ کو اس قسم کے افعال دکھیں گے جو نہ فعلہ کے وزن پر ہے نہ فاعلہ کے وزن پر ہے نہ فاعلہ، تو آپ سمجھ جاؤ کہ اصل میں یہ انہی 3 میں سے کسی وزن پر ہیں، لیکن یہاں پر ان کو تبدیل کیا گیا، ان میں تعلیل ہوئی ہے. تو تعلیل کیسے ہوئی ہے وہ قاعدہ بعد میں پڑھو گے تب سمجھ میں آ جائے گا. ٹھیک ہے. اب دیکھو نیچے یہ سمجھ گئے فعل متعدی اور فعل لازم. فعل متعدی سے مجہول بنتا ہے لیکن فعل لازم سے مجہول نہیں بنتا. نیچے ان افعال سے ماضی معروف گردان کر کر ماضی مجہول گردانوں کاپی پر معنی سیغے لکھو. بس وہی سیغے آ رہے ہیں نیچے مشق کے لیے. دیکھو نیچے بعثا مانے اس نے بھیجا، اس سے آپ نے مجہول بنانا ہے. مجہول کیسے بنے گا؟ بعثا سے مجہول بناؤ. वो ईसा وہ عیسیٰ. ترجمہ کیا ہوگا؟ वो भेजा गया. وہ بھیجا گیا. بہت اچھا. قاتل اس نے قتل کیا، بناؤ اس سے مجہول. قتل سارے بولو، سب کی آواز آنی چاہیے. قاتل سے مجہول بناؤ. قتل قتیلا معنی کیا ہوگا؟ وہ قتل کیا گیا. سآلہ سے سئل سئیلا اس سے سوال پوچھا کیا گیا. گیا. تارا کا اس نے چھوڑا، مجہول بناؤ. ترک معنی वो छोड़ा गया. وہ چھوڑا گیا. پولیس والے نے کسی کو پکڑ لیا تھا اور پھر چھوٹ گیا. اب ہم نے بولنا ہے کہ وہ تو چھوڑ دیا گیا ہے، معراج ملک کو چھوڑ دیا گیا. تو وہاں پر کیا بولیں گے؟ تارا کا بولیں گے؟ نہیں، بولیں گے توری کا. چھوڑ دیا گیا، چھوڑا گیا لیکن پتہ ہی نہیں چھوڑا کس نے. تو مجہول بنانا ہے، سیدھے فعل کی نسبت مفعول کی طرف کرنی ہے. تو کیا کہیں گے؟ توری کا، چھوڑ دیا گیا، چھوڑا گیا. جمع سے जुमिया میاں معنی वो जमा किया गया. ہاں. ظلم سے जुलिमा ظلم، اس پر ظلم کیا گیا. ان 6 کے 6 افعال سے آپ نے مجہول بنانا ہے. لکھنے کا کام نہیں کرنا، بس خالی یاد کرنے کا، زیادہ مشکل ہو جائے گا. اس لیے آپ نے صرف کیا کرنا ہے، ان کی گردان پہلے ایسے ہی یاد کرنی ہے، اس کے بعد ترجمے سمیت صیغے سمیت یاد کرنی ہے. میں سب سے بیچ میں سے کوئی بھی فعل کسی سے پوچھوں گا تو اس سے گردان سنوں گا، اس لیے یاد کر لینا. دوسرا کام نیچے صیغے اور معنی بتاؤ. تو وہی صیغے اور معنی بتانے، جب اوپر گردان یاد کر لو گے صیغے بھی یاد ہو جائیں گے. تو ان صیغوں کو بھی یاد کر لینا. ان کی اردو پوچھوں گا. ٹھیک ہے جی. جی. تو ٹھیک ہے، صیغے پوچھوں گا عربی میں، ان کی اردو بتانی ہے. جیسے میں پوچھوں گا بعثت، صیغہ بتاؤ، معنی بتاؤ. واحد متکلم، میں ایک مرد بھیجا گیا. بعثتا، تو ایک مرد بھیجا گیا، واحد مذکر مخاطب. بعثتی، واحد مؤنث مخاطب، تو ایک عورت بھیجی گئی. تو جب اوپر آپ صیغے گردان اور معنی یاد کر لو گے تو نیچے خود بخود آپ کو یاد ہو جائے گا. اسی طریقے سے نیچے اردو ہے، اس کی عربی بنانی ہے، اس کی بھی مشق کر لینا، بیچ بیچ میں پوچھ لوں گا. ٹھیک ہے. 3 سبق ہو گئے. گردان یاد کرنی ہے،
عربی سے اردو بنانی ہے، اردو سے عربی بنا کر یاد کر کے لانا، کل پوچھوں گا، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے، تھینک یو۔ چلو ٹھیک ہے، اجازت۔